अस्सलाम वालेकुम तमाम नाजरीन को खैर मकदम है एक नई वीडियो में, जिसमें हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनकी विलादत और परवरिश का जिक्र किया जाएगा और साथ में उनके ज़माने के जालिम बादशाह के बारे में बताया जाएगा। तो चलिए जानते हैं, दुनिया में 4 बादशाह ऐसे गुजरे हैं जिन्होंने पूरी दुनिया पर हुकूमत की है। उनमें से 2 मोमिन और 2 काफिर हैं। मोमिन बादशाह हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और हज़रत जुल्करनैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं, और काफिर बादशाह बुख्तनस्सर और नमरूद बिन किनआन है। इनके अलावा पूरी दुनिया पर किसी ने हुकूमत नहीं की है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की विलादत नमरूद बिन किनआन के ज़माने में हुई। नमरूद बिन किनआन बड़ा जाबिर बादशाह था। बाबिल उसका दारुल खिलाफा था। सबसे पहले उसी ने ताजशाही अपने सर पर रखा। इससे पहले किसी बादशाह ने ताज नहीं पहना था। अजाइबुल कुरान में है कि यह वल्दुज ज़िना और हरामी था, और इसकी माँ ने ज़िना करा लिया था, जिससे नमरूद पैदा हुआ था। और यह इस वजह से था कि सल्तनत का कोई वारिस पैदा न होगा तो बादशाहत ख़त्म हो जाएगी। लेकिन यह हरामी लड़का बड़ा होकर बहुत बड़ा बादशाह बन गया। मलफूजाते आला हजरत में है कि नमरूद के दरवाजे पर एक दरख्त था जिसका साया बिल्कुल न था। जब एक शख्स उसके नीचे आता उसके लायक साया हो जाता, दूसरा आता तो वह 2 के लायक हो जाता। गर्ज 1 लाख तक आदमी उसके साया में रह सकते, और जहां 1 लाख से 1 भी ज्यादा हुआ तो सारा का सारा साया खत्म हो जाता था। और उसी नमरूद का एक हौज था। सुबह को लोग आते, कोई उसमें प्याला भर कर दूध डालता, कोई शरबत, कोई शहद, जिसको जो पसंद आता, यहाँ तक कि वह भर जाता और सब चीजें खल्त यानी आपस में मिल जाती। अब जिसको जो हाजत होती प्याला डालता, जो शय जिसने डाली होती वही उसके जाम में आ जाती। नमरूद खुदाई का भी दावेदार था। लोगों से जबरदस्ती अपनी परस्तिश कराता था। काहिन और नजूमी उसके दरबार में बकसरत उसके मुकर्रब थे। एक दिन काहिनों और नजूमियों ने उसे बताया कि इस साल तेरे शहर में एक बच्चा पैदा होगा जो अहले जमीन के दीन को बदल देगा। तेरी हिलाकत होगी और तेरा मुल्क तेरे हाथों से चला जाएगा। कहा जाता है कि उन काहिनों ने यह बात साबिका अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम की कुतुब में पढ़ी थी। और एक रिवायत में यह है कि नमरूद ने एक रात ख्वाब में देखा कि एक मेंढा उसके पास आया और उसके तख्त को अपने सींगों से तोड़ फोड़ दिया। उसने सुबह मुअब्बिरीन यानी ख्वाब की ताबीर बताने वालों से उसकी ताबीर पूछी तो उन्होंने बताया कि इस साल एक फर्जंद ऐसा पैदा होगा जो तेरी बादशाही के जवाल का सबब बनेगा। और तफसीर बगवी में अल्लामा सुद्दीन रहमतुल्लाह ताला अलैह ने कहा कि नमरूद ने एक रात यह ख्वाब देखा कि एक सितारा निकला और उसकी रोशनी में चांद, सूरज वगैरह सारे सितारे बेनूर होकर रह गए और उससे शदीद खौफ व हरास पैदा हो गया। नमरूद ने सुबह को दरबार में नजूमियों और काहिनों को बुलाया और उनसे इस बारे में सवाल किया तो काहिनों और नजूमियों ने उस ख्वाब की यह ताबीर दी कि इस साल एक फर्जंद ऐसा पैदा होगा जो तेरी और तेरी बादशाही की हिलाकत का बाइस होगा। यह सुनकर नमरूद बेहद परेशान हो गया और उसने यह हुक्म दे दिया कि मेरे शहर में इस साल जो बच्चा पैदा हो वह कत्ल कर दिया जाए और मर्द औरतों से जुदा रहे, और हर 10 औरतों पर एक मर्द को मुकर्रर कर दिया। जब औरतों को हैज आता तो औरत अपने शौहर के पास जा सकती थी, क्योंकि यह लोग भी हैज में मुजामयत नहीं करते थे। जब पाकी के दिन होते तो मियाँ बीवी के दरमियान जुदाई कर दी जाती। चुनांचे हजारों बच्चे कत्ल कर दिए गए, मगर तकदीराते इलाहिया को कौन टाल सकता है। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद आए तो उन्होंने अपनी जौजा को तोहर की हालत में पाया। अमले जौजियत किया तो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने वालिद के सल्बे अतहर से अपनी वालिदा के बतने अतहर में तशरीफ ले आए। जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपनी वालिदा के बतने अतहर में तशरीफ ले आए तो नजूमियों ने हिसाब लगाकर
नमरूद को बताया कि जिस बच्चे के बारे में बताया गया था वह तो अपनी माँ के बतन में आ गया है, मतलब यह है कि तुम्हारे यह सारे इंतजामात धरे के धरे रह गए। नमरूद ने और तेजी के साथ पैदा होने वाले बच्चों को कत्ल करवाना शुरू कर दिया। नमरूद ने हर हमल वाली औरत को एक गांव में भिजवा दिया ताकि बच्चा पैदा होते ही कत्ल कर दिया जाए। वह इधर कैद रहती मगर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की वालिदा के हमल का किसी को पता न चला। जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की विलादत का वक्त करीब हुआ तो उनकी वालिदा शहर से बाहर एक पहाड़ की गार में चली गई और वहां हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की विलादत हुई। फिर गार का मुंह बंद करके वापस आ गई। फिर वक्तन फवक्तन उनको छुपकर वहां दूध पिला आती थी। एक रवायत में है कि जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की वालिदा काफी दिनों बाद गार में गई तो क्या देखती है कि बेटा जिंदा है और अंगूठा चूस रहा है। और एक रिवायत में है कि हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम आए और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का अपना अंगूठा उनके मुंह में डाल दिया। आप अलैहिस्सलाम उसे चूसते तो उससे दूध निकलता। आपकी शहादत की उंगली आपके मुंह में डाल दी, उसे चूसते तो शहद निकलता। इस तरह आपकी परवरिश होती रही। एक रिवायत में है कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की परवरिश उस गार में इस तरह होती रही कि आपको एक उंगली से पानी, एक उंगली से दूध, एक उंगली से शहद, एक से खजूरें और एक से घी मिलता था। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की परवरिश बड़ी तेजी से हुई। दिनों में महीनों की और महीनों में सालों की परवरिश हुई और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम 15 महीनों से ज्यादा गार में नहीं ठहरे। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिस दौर में विलादत हुई लोग सितारों, चांद और सूरज की पूजा भी करते थे, बुत परस्ती भी आम थी। नमरूद भी खुदाई का दावा किया हुआ था। अल्लाह ताला ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को इब्तिदा ही से हिदायत व नबूवत अता फरमाई थी, जैसा कि कुरान मजीद में है, वलकद आतैना इब्राहिम रुश्दहु मिन क़ब्ल व कुन्ना बिही आलिमीन। तर्जमा कंजुल ईमान है, और बेशक हमने इब्राहिम को पहले ही से उसकी नेक राह अता कर दी और हम उससे खबरदार थे। और जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम गार से अपने शहर की तरफ आए, एक रात आप अलैहिस्सलाम ने ज़ोहरा यानी मुश्तरी सितारा को देखा तो कौम को तौहीद की दावत देने के लिए आपने निहायत ही नफीस और दिलनशी अंदाज में लोगों के सामने इस तरह तकरीर फरमाई कि ऐ लोगों, क्या इस सितारे को मेरा रब ठहराते हो? फिर जब वह सितारा डूब गया तो आपने फरमाया कि डूब जाने वालों से मैं मोहब्बत नहीं रखता। फिर उसके बाद जब चमकता हुआ चांद निकला तो आपने फरमाया कि क्या इसे मेरा रब ठहराते हो? फिर जब वह भी गुरूब हो गया तो आपने फरमाया कि अगर मेरा रब मुझे हिदायत न फरमाता तो मैं भी इन्हीं गुमराहों में से होता। फिर चमकते दमकते सूरज को देखा तो आपने फरमाया कि यह तो उन सब से बड़ा है, क्या इसे मेरा रब ठहराते हो? फिर जब यह भी गुरूब हो गया तो आपने फरमाया, ऐ मेरी कौम, मैं उन तमाम चीज़ों से बेजार हूँ जिनको तुम लोग खुदा का शरीक ठहराते हो, और मैंने अपनी हस्ती को उस ज़ात की तरफ मुतवज्जह कर लिया है जिसने आसमानों और ज़मीनों को पैदा फरमाया है। बस मैं सिर्फ उसी एक ज़ात का आबिद बन गया हूँ और मैं शरीक करने वालों में से नहीं हूँ। फिर उनकी कौम उनसे झगड़ा करने लगी तो आपने फरमाया कि तुम लोग मुझसे खुदा के बारे में झगड़ते हो, उस खुदा ने तो मुझे हिदायत दी है और मैं तुम्हारे झूठे माबूदों से बिल्कुल नहीं डरता। सुन लो, बगैर मेरे रब के हुक्म के तुम लोग और तुम्हारे देवता मेरा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते। मेरा रब हर चीज को जानता है, क्या तुम लोग मेरी नसीहत को नहीं मानोगे? फलम्मा जन्ना अलैहि लैल रआ कौकबन काला हाजा रब्बी फलम्मा अफल काला ला उहिब्बुल आफिलीन फलम्मा रअल कमर बाज़िगन काला हाजा रब्बी फलम्मा अफल काला लम यहदिनी रब्बी लअकूनन्न मिनल कौमिद्दालीन फलम्मा रअश शम्स बाज़िगतन काला हाजा रब्बी हाजा अकबर फलम्मा अफलत काला या कौम इन्नी बरीउम मिम्मा तुशरिकून। तर्जमा कंजुल ईमान,
پھر جب ان پر رات کا اندھیرا آیا ایک تارا دیکھا، بولے اسے میرا رب ٹھہراتے ہو؟ پھر جب وہ ڈوب گیا بولے مجھے خوش نہیں آتے ڈوبنے والے۔ پھر جب چاند چمکتا دیکھا بولے اسے میرا رب بتاتے ہو؟ پھر جب وہ ڈوب گیا کہا اگر مجھے میرا رب ہدایت نہ کرتا تو میں بھی انہی گمراہوں میں ہوتا۔ پھر جب سورج جگمگاتا دیکھا بولے اسے میرا رب کہتے ہو؟ یہ تو ان سب سے بڑا ہے۔ پھر جب وہ ڈوب گیا کہا اے قوم میں بیزار ہوں ان چیزوں سے جنہیں تم شریک ٹھہراتے ہو۔ پھر آگے اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا انی وجہت وجہ للذی فطر السماوات والارض حنیفا، میں نے اپنا منہ اس کی طرف کیا جس نے آسمان و زمین بنائے ایک اسی کا ہو کر، اور میں مشرکوں میں سے نہیں۔ سبحان اللہ، کتنا دلکش اور طرز بیان اور کس قدر مؤثر طریقہ استدلال ہے۔ ایک قول کے مطابق حضرت ابراہیم علیہ السلام کی توحید کی دعوت پر مشتمل مذکورہ بالا تقریر بابل کے لوگوں کے سامنے نہ تھی، کیونکہ بابل کے لوگ بت پرستی کرتے تھے، ستاروں، چاند اور سورج کو نہ پوجتے تھے، بلکہ یہ تقریر بابل سے ہجرت کے بعد ہیران کے لوگوں کے سامنے کی تھی، کیونکہ ہیران کے لوگ چاند ستاروں کی پرستش کرتے تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا چچا آزر نہ صرف بت پرست تھا بلکہ بت بنا کر بیچتا بھی تھا۔ ایک دفعہ کا واقعہ ہے کہ آزر بت بنا کر بازار بیچنے گیا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بھی ساتھ لے گیا۔ آزر نے بازار میں ایک بت حضرت ابراہیم علیہ السلام کو پکڑایا تو آپ نے اسے اٹھانے کے بجائے اس کے گلے میں رسی ڈالی اور اسے گھسیٹتے ہوئے بازار میں چلنے لگے۔ جب چچا نے آپ علیہ السلام سے کہا کہ بت بیچنے کے لیے آواز لگاؤ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس طرح آواز لگائی من یشتری ما یضر ولا ینفعہ، یعنی کون ہے جو اسے خریدنے والا ہے جو نفع نہ دے سکتا ہے نہ نقصان پہنچا سکتا ہے۔ اگر کسی نے اپنی دین و دنیا کو برباد کرنا ہے تو اس بت کو خرید لے۔ آپ علیہ السلام سے اس طرح کی باتیں سن کر بت خریدنے کے لیے کوئی بھی تیار نہ ہوا۔ آپ علیہ السلام بت کو نہر کے کنارے لے گئے اور بت کے ساتھ استہزاء کرتے ہوئے اس کا منہ پانی میں ڈوبوتے ہوئے کہا پانی پیو۔ آپ علیہ السلام سب کچھ سر عام کر رہے تھے۔ آپ کا بتوں کی تذلیل کرنا لوگوں میں پھیل گیا۔ لوگ اس بارے میں آپ سے جھگڑا کرنے لگے اور آپ کو ڈراتے ہوئے کہنے لگے کہ بتوں سے ڈرو، ان کو برا کہنے سے کہیں آپ کو کچھ نقصان نہ پہنچ جائے۔ آپ علیہ السلام نے جواباً انہیں فرمایا کہ کیا اللہ کے بارے میں مجھ سے جھگڑتے ہو؟ مجھے ان کا ڈر نہیں جنہیں تم شریک بتاتے ہو، ہوگا وہی جو میرا رب چاہے۔ میں تمہارے شریکوں سے کیوں ڈروں؟ اور تم نہیں ڈرتے کہ تم نے اللہ کا شریک اس کو ٹھہرایا جس کی تم پر اس نے کوئی سند نہ اتاری۔ تو ہم دونوں فریقوں میں سے زیادہ امن کا حقدار کون ہے؟ قرآن مجید میں اس کا تذکرہ کچھ یوں ہے وَحَاجَّهُ قَوْمُهُ قَالَ أَتُحَاجُّونِّي فِي اللَّهِ وَقَدْ هَدَانِي وَلَا أَخَافُ مَا تُشْرِكُونَ بِهِ إِلَّا أَن يَشَاءَ رَبِّي شَيْئًا وَسِعَ رَبِّي كُلَّ شَيْءٍ عِلْمًا افلا تتذکرون۔ ترجمہ کنز ایمان اور ان کی قوم ان سے جھگڑنے لگی، کہا کیا اللہ کے بارے میں مجھ سے جھگڑتے ہو؟ وہ تو مجھے راہ بتا چکا اور مجھے ان کا ڈر نہیں جنہیں تم شریک بتاتے ہو۔ ہاں جو میرا ہی رب کوئی بات چاہے، میرے رب کا علم ہر چیز کو محیط ہے، تو کیا تم نصیحت نہیں مانتے؟ وَكَيْفَ أَخَافُ مَا أَشْرَكْتُمْ وَلَا تَخَافُونَ أَنَّكُمْ أَشْرَكْتُمْ بِاللَّهِ مَا لَمْ يُنَزِّلْ بِهِ عَلَيْكُمْ سُلْطَانًا فَأَيُّ الْفَرِيقَيْنِ أَحَقُّ بِالْأَمْنِ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ۔ ترجمہ کنز ایمان اور میں تمہارے شریکوں سے کیوں کر ڈروں اور تم نہیں ڈرتے کہ تم نے اللہ کا شریک اس کو ٹھہرایا جس کی تم پر اس نے کوئی سند نہ اتاری۔ تو دونوں گروہوں میں امان کا زیادہ سزاوار کون ہے؟
اگر تم جانتے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے چچا آزر کو بت پرستی سے روکنے کی کافی کوشش کی، بہت سمجھایا، جیسا کہ قرآن مجید میں ہے وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ آزَرَ أَتَتَّخِذُ أَصْنَامًا آلِهَةً إِنِّي أَرَاكَ وَقَوْمَكَ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ۔ اور یاد کرو جب ابراہیم نے اپنے چچا آزر سے کہا کیا تم بتوں کو خدا بناتے ہو؟ بے شک میں تمہیں اور تمہاری قوم کو کھلی گمراہی میں پاتا ہوں۔ اور سورہ مریم میں ہے اِذْ قَالَ لِأَبِيهِ يَا أَبَتِ لِمَ تَعْبُدُ مَا لَا يَسْمَعُ وَلَا يُبْصِرُ وَلَا يُغْنِي عَنْكَ شَيْئًا۔ ترجمہ ہے جب اپنے چچا سے بولا اے میرے چچا کیوں ایسے کو پوجتا ہے جو نہ سنے نہ دیکھے اور نہ کچھ تیرے کام آئے۔ اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے چچا آزر کو مزید سمجھایا یا ابت انی قد جاءنی من العلم ما لم یأتک فاتبعنی اہدک صراطا سویا۔ اے میرے باپ بے شک میرے پاس وہ علم آیا جو تجھے نہ آیا، تو تم میرے پیچھے چلا آ، میں تجھے سیدھی راہ دکھاؤں گا۔ اور ایک دوسری جگہ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے یا ابت لا تعبد الشیطان ان الشیطان کان للرحمن عصیا۔ اے میرے چچا شیطان کا بندہ نہ بن، بے شک شیطان رحمان کا نافرمان ہے۔ اور دوسری جگہ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے یا ابت انی اخاف ان یمسک عذاب من الرحمن فتکون للشیطان ولیہ۔ اے میرے چچا میں ڈرتا ہوں کہ تجھے رحمان کا کوئی عذاب پہنچے تو تو شیطان کا رفیق ہو جائے۔ اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کا چچا ان نصیحتوں کو ماننے کے بجائے غصے میں آ گیا اور غصے کا اظہار کیا، جیسا کہ قرآن پاک میں ہے قال اراغب انت ان آلہتی یا ابراہیم لئن لم تنتہی لارجمنک وہجرنی ملیہ۔ بولا کیا تو میرے خداؤں سے منہ پھیرتا ہے؟ اے ابراہیم بے شک اگر تو باز نہ آیا تو میں تجھے پتھراؤ کروں گا اور مجھ سے زمانہ دراز تک بے علاقہ ہو جائے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے چچا کے ساتھ ساتھ اپنی قوم کو بھی توحید کی طرف بلایا، ان کو دعوت حق دی، جیسا کہ قرآن مجید میں ہے وَاتْلُو عَلَيْهِمْ نَبَأَ إِبْرَاهِيمَ إِذْ قَالَ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ مَا تَعْبُدُونَ۔ اور ان پر پڑھو خبر ابراہیم کی جب اس نے اپنے چچا اور اپنی قوم سے فرمایا کہ تم کیا پوجتے ہو؟ قوم نے جواب دیا جیسا کہ قرآن مجید میں ہے قَالُوا نَعْبُدُ أَصْنَامًا فَنَظَلُّ لَهَا عَاكِفِينَ۔ بولے ہم بتوں کو پوجتے ہیں پھر ان کے سامنے آسن مارے رہتے ہیں۔ آپ علیہ السلام نے انہیں بڑے پیارے انداز میں سمجھایا جیسا کہ قرآن مجید میں ہے قال هل يسمعونكم اذ تدعون او ينفعونكم او يضرون۔ فرمایا کیا وہ تمہاری سنتے ہیں جب تم پکارو یا تمہارا کچھ برا بھلا کرتے ہیں؟ قوم کے پاس ان باتوں کا کوئی جواب نہ تھا، جواب میں بولے جیسا کہ قرآن مجید میں ہے قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون۔ بولے بلکہ ہم نے اپنے باپ دادا کو ایسا ہی کرتے پایا۔ قوم کے اس جواب پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا جیسا کہ قرآن مجید میں ہے قال افرأیتم ما کنتم تعبدون انتم وآباؤکم الاقدمون۔ فرمایا تو کیا دیکھتے ہو جنہیں پوج رہے ہو تم اور تمہارے اگلے باپ دادا؟ فإنہم عدو لی الا رب العالمین والذی خلقنی فہو یہدین والذی ہوا یطعمنی ویسقین وإذا مریضت فہو یشفین والذی یمیتنی ثم یحیین۔ بے شک وہ سب میرے دشمن ہیں مگر پروردگار عالم وہ جس نے مجھے پیدا کیا تو وہ مجھے راہ دے گا اور جو مجھے کھلاتا اور پلاتا ہے، اور جب میں بیمار ہوتا ہوں تو وہی مجھے شفا دیتا ہے، اور وہ مجھے وفات دے گا پھر مجھے زندہ کرے گا۔ والذی اطمع ان یغفر لی خطیئتی یوم الدین۔ اور وہ جس کی مجھے آس لگی کہ میری خطائے قیامت کے دن بخشے گا۔ رب حب لی حکما والحقنی بالصالحین۔ اے میرے رب مجھے حکم عطا کر اور مجھے ان سے ملا جو تیرے قرب خاص کے سزاوار ہیں۔